नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह अल फज्र ये भी मक्की सूरत है और मक्की सूरतों का थीम क्या होता है? आखिरत और क़यामत। सूर्य के शुरू में कसम खा रहे हैं, ठीक है। तो वो जैसे कि हम पहले भी बहुत सारे सूर्य देखे हैं जिसमें कसम खाई गई, और कसम खाना इससे क्या मकसूद होता है, ठीक है, इससे पहले बताई हूँ लेकिन और बताती हूँ। तो कसम इसलिए खाई जाती है ताकि बात गौर से सुने, अटेंशन। अगर कोई जा रहा है उसको आप कहें सुनो सुनो सुनो, तो ये क्या होता है, उसको हम मुतवज्जा करते हैं, ठीक है, मतलब हमारी बात गौर से सुनो। तो कसम भी जब खाई जाती है तो उसका मकसद क्या होता है कि यहाँ पर बहुत अहम बात कही जा रही है, गौर से तवज्जो से बात सुनो। और दूसरी चीज क्या होती है कि जिस चीज की भी कसम खाई जाती है उसको गवाह पेश किया जाता है एज अ विटनेस, ठीक है, और उसकी अहमियत भी जाहिर कि ये चीजों को आपने कभी गौर नहीं किया, अब इन पर गौर करो, ठीक है। जैसे सूरज की कसम खाई गई तो गोया के एक मैग्नीफायर लेके या फिर एक, जैसे हम कैमरा जूम करते हैं तो जूम करके जैसे हम उसको बड़ा करके देखते हैं, तो जब उसकी कसम खाई जाएगी तो अब वो चीज को तुम गौर करो, अभी तक तुमने कायनात में गौर नहीं की, अब इसको गौर करो, ठीक है। तो उसकी अहमियत भी जाहिर होती है और दूसरी चीज उसको गवाह भी बनाया जाता है, ठीक है? तो अल्लाह ताला यहाँ भी कसम खा रहे हैं। चलिए सूरह शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल फज्र, कसम है फजर की। फजर के मानी क्या होते हैं? फटना, फा जीम रा, फटना, ठीक है। और फजर, फजर का वक्त भी होता है, तो उस वक्त क्या होता है, दिन का आगाज होता है, रोशनी नमूदार होती है, ठीक है। तो सुबह का वक्त जो होता है वो जिंदगी का आगाज होता है। हर सोई हुई चीज क्या होती है, जाग जाती है। सारे जानवर वगैरह खुद ही उठ जाते हैं, उनको कोई अलार्म लगाकर उठाता नहीं, खुद से उठ जाते हैं। फजर होती है वो भी उठ जाते हैं। मोमिन भी क्या है, फजर के वक्त वो उठ जाते हैं, सोता नहीं, ठीक है। तो फजर के साथ ही हमारी इबादत भी मुताल्लिक़ है, जुड़ी हुई है, ठीक है। फजर के वक्त इबादत का वक्त होता है, उस वक्त सहर का वक्त खत्म होता है, राइट, यानी एक इबादत शुरू हो रही है दूसरी इबादत खत्म हो रही है, ठीक है। तो ये मोमिन के लिए क्या है, इबादत का वक्त, ठीक है। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिस चीज की कसम खा रहे हैं, ठीक है, तो वो क्या है, वल फज्र। तो उस फज्र की अहमियत को जाहिर करना कि ये कितनी अहम है फजर, right? अब यहाँ पर जो फजर की कसम खाई गई है इससे कौन सी फजर मुराद है, ठीक है, या किसी चीज के फटने का है, क्या मुराद है इससे? या इससे हर रोज की फजर मुराद है या किसी खास दिन की फजर की कसम खा रहे हैं अल्लाह ताला? तो इसके बारे में अलग अलग आ रहा है, अलग अलग राय, ठीक है। जैसे अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा और इकरिमा उनके स्टूडेंट, उन्होंने इससे मुराद क्या लिया है कि हर रोज की फजर है, वल फजर यानी हर रोज की फजर, ठीक है। बाद ने कहा है कि यहाँ फजर से मुराद नमाज फजर है क्योंकि उसकी भी बहुत अहमियत है, ठीक है। खासतौर पर जो फजर की सुन्नतें होती है ना वो भी बहुत अहम होती है, ठीक है। कुरान में क्या आता है, फजर के वक्त जो कुरान पढ़ते हैं वो मशहूद होता है, इन्ना कुरान फजरी काना मशहूदा, यानी फजर की नमाज का वक्त क्या होता है, वो मशहूद होता है, उस वक्त कुरान का पढ़ना भी मशहूद होता है। मशहूद मतलब क्या, मशहूद यानी विटनेस, गवाह होता है, फरिश्ते भी उस वक्त मौजूद होते हैं, हाजिर होते हैं ना फजर के वक्त और असर के वक्त फरिश्ते, तो वो भी देखते हैं, ठीक है। तो ये फजर मुराद है इससे एक माने। बाद ने ये भी कहा है कि इससे मुराद साल के पहले दिन की फजर है। साल का पहला दिन कौन सा होता है, मुहर्रम की पहली तारीख, ठीक है, उसकी फजर ये मुराद है, ये भी बाद मुफस्सिरीन ने कहा, ठीक है। और बाद ने ये कहा है कि इससे मुराद माह है जुल्हज्जा की पहली तारीख की फजर है, ठीक है। जिलहज महीना शुरू होता है ना, हज का महीना, तो उसकी जो पहली तारीख होती है, फर्स्ट डे, तो उसकी फजर मुराद, क्योंकि आगे की आयत में आ रहा है वलयालिन आश्र, जो आगे की आयत है तो वो उसी के मुतालिक आते हैं, ठीक है। तो वलयालिन आश्र यानी 10 रातों की अल्लाह ताला कसम खा रहे हैं, तो वहां भी फजर का ही जिक्र है, ठीक है। तो अक्सर मुफस्सिरीन के नजदीक क्या है, ये इससे मुराद जुल्हज्जा की
रातें, ठीक है। आगे की जो 10 रातें हैं वो भी ज़ुल्हज्जा के पहले 10 दिन, ठीक है। तो अब ये जो है ना, दोनों आयतें साथ में ही है, ठीक है। वल फजरी, कसम है फजर की, वलयालिन अश्र, और कसम है लयाल, लैल से है, ठीक है, रातों की, अश्र 10, और कसम है 10 रातों, ठीक है। तो 10 रातों से अक्सर मुफस्सिरीन ने इसके क्या माने लिए हैं कि उनके नजदीक ये 10 रात जुल्हज्जा के पहले 10 दिन, ठीक है। अब ये दिन जो होते हैं ना जुल्हज्जा के, इंशाल्लाह अभी आने वाले हैं, ये भी बहुत फजीलत वाले दिन हैं। क्यों? इन दिनों में क्या होता है, हज के मनासिक होते हैं, ठीक है। और इन दिनों में अरफा भी आता है, ठीक है, अरफा का दिन भी आता है। इनमें यौमुन नहर भी आता है, कुर्बानी का दिन भी आता है। हैं? अब आप सोचेंगे कि यहाँ पे तो लयालिन अश्र है, हुँ? और वो तो दिन होते हैं, ज़ुल्हज्जा के जिस तरह से शब कदर की रातें होती हैं ना, तो ये ज़ुल्हज्जा के 10 दिन होते हैं, बहुत फ़ज़ीलत वाले, राइट? तो आप कहेंगे कि ये तो दिन है, फिर रात कहाँ से? यहाँ पर तो अल्लाह ताला रात की कसम खा रहे हैं। देखिए, अरबी ज़बान में अक्सर दिन को ना रात से शुरू किया जाता है, ठीक है? जैसे अब मगरिब के बाद से रात शुरू होती है ना, लेकिन वो दरअसल दिन शुरू हो रहा है। नया दिन जो है ना, वो वो रात से ही शुरू हो रहा है, ठीक है? तो 10 रातें कहकर यहाँ पर मुराद क्या है फिर? 10 दिन, ठीक है? तो फजर का वक़्त रात का इख्तिताम हो रहा है, लेकिन दिन का आगाज़ कब होता है? राइट? तो ये जो होता है ना, दिन का जो आगाज़ है, ये इंसान की ज़िंदगी में बहुत अहम वक़्त है, क्योंकि इस वक़्त बहुत बरकत भी होती है। जो जागते हैं उनके लिए बहुत खुशी का एक, बहुत बरकतों, रहमतों वाला माहौल होता है। हम फ़ील कर सकते हैं। तो अल्लाह ताला ने कई और जगह भी सुबह की कसम खाई है, जब वो रोशन हो जाती है। तो ये क्या है? ये फज्र का वक़्त है, जो क्या करता है, एक नई ज़िंदगी का आगाज़ होता है उस वक़्त, ठीक है? देखिए, दूसरे मज़ाहिब में भी ना, अगर आप गौर करेंगे ना, तो सुबह के वक़्त को बहुत अहमियत दी जाती है। मसलन हिंदूज़ वग़ैरह जो होते हैं ना, वो सुबह सवेरे उठते हैं। देहातों में अगर आप देखेंगे ना, तो सुबह-सुबह उठकर लोग दरियाओं पर, नहरों पर जाते हैं, गुस्ल करते हैं, और फिर उनकी जो भी इबादत होती है या इबादत खानों में जाते हैं। सुबह के वक़्त की बहुत अहमियत है दूसरे मज़ाहिब में। तो ये वक़्त जो होता है, ये एक यकसुई का, ताज़गी का, कॉन्सन्ट्रेशन होता है, ठीक है? सुबह के वक़्त इंसान की थकावट भी दूर हो जाती है, दिन तुलू हो रहा होता है, सारी मखलूक जागती है। तो इंसान के लिए भी क्या ज़रूरी है कि वो भी उस वक़्त जागे। लेकिन हम में से बहुत सारे लोग क्या पसंद करते हैं? फजर के बाद सोना। सारी रात जागेंगे और सुबह के वक़्त सो जाते हैं। तो ये नापसंदीदा है, ठीक है? आपको अगर मालूम होगा कि जानवरों में से कौन-सा जानवर है जो रात को जागता है और सुबह-सुबह फजर के वक़्त सोता है? रात भर जागता है और सुबह होते ही ना फजर के वक़्त नींद आती है और सोते हैं। कौन-सा जानवर होता है? कुत्ता। आप देखिए, फजर के वक़्त ना ऐसे रोडों पे सोए पड़े रहते हैं और रात भर क्या करते हैं? भौंकते हैं। तो ये आदत जो है ना, मुझे रात भर नींद नहीं आती, बस फजर को नींद आती, बहुत गलत आदत है। आपको सीरत में कहीं भी नहीं मिलेगा आपके, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर के बाद सोए, और हम लोग क्या करते हैं? फजर के बाद सो जाते हैं, ठीक है? अगर फितरत के खिलाफ जाएँगे, तो फिर सारी चीज़ें गड़बड़ होंगी। हाँ, अगर किसी मजबूरी के तहत जागना है, जैसे कुछ बीमारी है या किसी की जॉब है, रोज़ी कमाने का मसला है, तो अलग बात। लेकिन आम हालात में, ठीक है, इस तरह से रात भर जागना और फज्र के वक़्त सोना, ये इंतहाई नापसंदीदा, ठीक है। मोमिन क्या करते हैं? वो रात को जागते हैं, लेकिन किस लिए? अल्लाह ताला की याद में। जैसे कि अल्लाह ताला यहाँ पर फरमाते हैं सूरह फुरक़ान में, वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, और जो रातें अपने रब के आगे सजदा और क़ियाम में गुज़ारते हैं। ठीक, तो ये मोमिन क्या करता है? रात को क़ियाम करता है, सजदे करता है, ठीक है। तो आम हालात में बिला ज़रूरत जागना ये पसंदीदा नहीं, ठीक है। और सुबह के वक़्त सोना भी, ये भी पसंदीदा है। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? वल फज्रि व लयालिन अश्र, कसम है फजर की और कसम है 10 रातों की, ठीक है। अब ये 10 रातें कौन-सी हैं? इससे मुराद कौन-सी 10 रातें?
कौन सी, देखिए यहाँ पर लयालिन है, तो ये लयालिन जो है ये नकीरा है, अगर आप गौर करेंगे नकीरा, तो अगर यहाँ पर होता वल यालिन है, यानी अलिफ लाम के साथ अल लयालिन ऐसे होता, मारिफा होता, तो कोई खास 10 रात है, ठीक है, यही है, ये मुराद है। तो यहाँ पे चूंकि नकीरा आया है ना, तो इसलिए इसके बारे में बहुत सारी आरा है, ठीक है, मुख्तलिफ इसके बारे में राय है मुफस्सिरीन की। तो ये कौन सी 10 रातें हैं? तो सबसे पहले तो ये कहा जाता है कि ये 10 रातें जो है ये ज़िलहज्जा की जो 10 रातें हैं। यानी अब रात में आप कहेंगे ये दिन ही मुराद है। ज़ुल्हज्जा की जो पहला अशरा है उसकी 10 रातें। देखिए यहाँ पे रात कह के ना दिन मुराद है किसके? ज़ुल्हज्जा की। क्यों? क्योंकि अरबी में जो रात शुरू होती है ना वो असल में दिन शुरू होता है उसका, ठीक है? तो ज़ुल्हज्जा के जो 10 दिन होते हैं जिसमें रोज़े भी रखते हैं ना पूरे 9 दिन, है? तो वो ये मुराद लिया गया है? बाद ने इससे मुराद लिया है लैलतुल क़द्र की जो लास्ट का जो अशरा है, आखिरी अशरा, ठीक है? क्योंकि वो जो 10 रातें हैं, उसमें भी क्या है? कुरान नाज़िल हुआ, कुरान का आखिरी अशरा, ठीक है? क्योंकि उसमें न जो आखिरी अशरा है उसमें लैलतुल क़द्र आती है और लैलतुल क़द्र में कुरान नाज़िल होना शुरू हुआ, ठीक है? अब देखिए ज़ुल्हज्जा का जो पहला अशरा है, इन दिनों की भी बहुत फ़ज़ीलत है, ठीक है? इसमें ज़्यादा से ज़्यादा नेक अमाल करने चाहिए। अब इन दिनों में क्या है? जैसे अरफ़ा का दिन आता है, इसमें 9 तारीख़ है, यानी 9 तारीख़ यौम अरफ़ा को कहते हैं, राइट? और यौम अरफ़ा ही हज होता है, यौमुल हज भी कहा जाता है उसको, ठीक है? तो साल के जो जितने भी दिन हैं ना, उन दिनों में ये जो यौम अरफ़ा होता है ना, उस दिन बहुत से लोगों को जहन्नुम से आज़ादी मिलती है, ठीक है? जहन्नुम से आज़ादी का दिन है। सबसे ज़्यादा लोगों को जहन्नुम से आज़ादी मिलती है। कब? यौम अरफ़ा के दिन। सबसे ज़्यादा मग़फ़िरत वाला दिन होता है, ठीक है? और फिर इसी अशरे में जैसे हाँ, यौम अरफ़ा के बारे में हदीस में आता है कि यौम अरफ़ा का रोज़ा जो होता है ना, वो भी बहुत अहमियत वाला है, राइट? क्योंकि वो रोज़ा पिछले 1 साल और आने वाले 1 साल के गुनाहों का कफ़ारा बन जाता है, ठीक है? और फिर इसी ज़ुल्हज्जा के 10 दिनों में यौमुन नहर भी आता है, जो क्या है? 10वीं तारीख़ को ईद उल अज़हा जो हम मनाते हैं, राइट? तो वो दिन क्या होता है? ये यौमुन नहर कुर्बानी का दिन होता है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह के नज़दीक सबसे अज़मत वाला दिन यौमुन नहर है। इसके बाद फिर क्या है? 11वीं तारीख़ आती है ज़िलहज्जा की, राइट? 11वीं तारीख़ को क्या करते हैं? मिना में मुक़ाम करते हैं, क़ियाम करते हैं, राइट? तो 11, 12, 13 इन दिनों की भी बहुत अहमियत है, राइट? इनमें भी इबादतें होती हैं। लेकिन शुरू के जो 10 दिन हैं वो बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं, ठीक है? हज होता है उसमें। तो जो हज करते हैं, राइट? तो उनके लिए तो बहुत ज़्यादा इबादतें हैं उसमें, लेकिन जो हज नहीं कर सकता, तो वो दूसरी इबादतें कर सकता है। जैसे कि क्या कर सकता है? रोज़ा रह सकता है। हाजी के लिए रोज़ा नहीं करता, ठीक है? लेकिन नॉन हाजी जो है, उनके लिए रोज़ा है, यौम अरफ़ा का, और फिर ज़िक्र है, अज़कार है, कुर्बानी करते हैं, सदका देना, तमाम इबादत दूसरे हाजी भी कर सकते हैं, ठीक है? फिर इनमें और क्या अफ़ज़ल अमल होता है? हाँ, जैसे कुर्बानी करना, ये बहुत बड़ा अमल है। इसके ताल्लुक से ये आता है कुर्बानी के कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जानवर के हर बाल के बदले एक नेकी मिलती है। हर बाल के बदले एक नेकी मिलती है। हत्ता कि भेड़ के ऊन के हर बाल के बदले भी एक नेकी मिलती है, ठीक है? तो जो कुर्बानी कर सकते हैं ज़रूर वो करना चाहिए कुर्बानी, ठीक है? और ये जो कुर्बानी के जानवर है ये पुल सिरात पर क्या बनते हैं? सवारी भी बनते हैं, ठीक है? तो कुर्बानी की बहुत फ़ज़ीलत है और ज़िक्र व अज़कार करना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, कसरत से। ख़ास तौर पे कौन-सी ज़िक्र? ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह। हुँ, इसके ताल्लुक से ये आता है कि अब्दुल्लाह बिन उमर और अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बाज़ारों में निकल कर तकबीर बुलंद आवाज़ से पढ़ते थे, ठीक है? बुलंद आवाज़ से तकबीर पढ़ते थे। तो और लोग भी इन्हें सुनकर तकबीर पढ़ने लगते थे। इन्हें इस तरह से वो लोगों को याद दिलाते थे कि ये अल्लाह की बड़ाई बयान करने का दिन है। तो आप भी तकबीर पढ़ो, ज़िक्र करो सब, ठीक है? तो सदका खैरात भी बहुत अफ़ज़ल है इन दिनों में, राइट? क्योंकि इन दिनों में किया गया नेक अमल जो आम दिनों के मुकाबले में है ना, वो ज़्यादा फ़ज़ीलत रखता है। तो
اس میں دیکھیے یہ بھی احتیاط رکھنا ہے کہ جو لوگ قربانی کا ارادہ رکھتے ہیں وہ جیسے ہی ذوالحجہ کا چاند نظر آ جائے تو پھر بال نہیں کاٹ سکتے، ناخن نہیں کاٹ سکتے، ٹھیک ہے، یہ احتیاطیں ضروری ہیں، قربانی کرنے کے بعد کاٹ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور پھر ویسے بھی جو لوگ حج کو جاتے ہیں تو وہ بھی احرام کی حالت میں وہ بھی بال ناخن وغیرہ نہیں کاٹتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے لیے بھی پابندی ہوتی ہے۔ تو یہ بہت زیادہ بابرکت دن ہے، کون سے؟ ذوالحجہ کے یہ 10 دن، ٹھیک ہے۔ تو اس میں نماز، روزہ، ذکر، صدقہ، قربانی، یہ تمام بہت افضل ترین عبادت ہے اگر وہ اللہ کی رضا کے لیے کی جائے۔ نیت کیا ہونی چاہیے؟ اللہ تعالیٰ کو یہ پسند آتا ہے۔ اب دیکھیے بعض مفسرین نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ جو 10 راتیں ہیں، کون سی؟ شب قدر کی، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن شروع ہوا، ٹھیک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس چیز کی بعثت کے لیے بھیجا گیا تھا، وہ مشن جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا شروع کہاں سے ہوا؟ ليلۃ القدر سے، یہ 10 راتوں سے۔ اور جو دوسری 10 راتیں ہیں اس میں مشن کمپلیٹ ہوا۔ آپ کو پتا ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حج کیا تھا، ایک ہی حج کیا تھا نا، تو اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت جلدی وفات پا گئے، ٹھیک ہے۔ تو آخری حج تھا اور اس کے بعد کچھ شاید نیکسٹ ربیع الاول آیا تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وصال ہو گیا تھا۔ تو ایک 10 راتوں میں مشن شروع ہوا، دوسری 10 راتوں میں مشن کمپلیٹ ہوا۔ تو کیا فرمائے؟ وَلَيَالٍ عَشْرٍ، اور قسم ہے 10 راتوں کی۔ پھر فرمایا وَالشَّفْعِ وَالْوَتْرِ، وَالشَّفْعِ، اور قسم ہے جفت کی، والوتر، اور طاق کی، ٹھیک ہے، اور قسم ہے جفت کی اور طاق کی۔ شفع جو ہے شین کا آئی، شفع کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو دوسری چیز کے ساتھ ملا دینا، یعنی دو ہو جانا۔ اگر ایک شخص جا رہا ہے دوسرا اس کے ساتھ مل جائے تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ شفع، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ایون کے لیے آتا ہے۔ تو ایون بھی کیا ہوتا ہے؟ آڈ ہے، ایک ہے تو اور ایک مل گیا تو وہ ایون بن جاتا ہے۔ تو شفع کیا ہے؟ جفت یعنی ایون نمبر۔ اسی سے دیکھیے شفاعت ہوتی ہے، سفارش بھی بولتے ہیں۔ شفاعت کیا ہوتی ہے؟ دیکھیے سفارش کرنا کیا ہوتا ہے، شفاعت کرنا کیا ہوتا ہے؟ کوئی اکیلا ہے، اگر اس کا کام نہیں ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، وہ جاب کے لیے اپلائی کیا ہے، دوسرا ادھر سے بندہ آتا ہے، وہ کہتا ہے یہ میرا یہ جانا ہوا پہچانا ہوا بندہ ہے، آپ اس کو لے لیں۔ تو وہ ایک کو دوسرے نے کیا کیا؟ سفارش کیا، دو ہو گئے، ایک تھے دو ہو گئے، ٹھیک ہے۔ تو شفع کیا ہے؟ جفت یعنی جوڑا، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو کیا کہتے ہیں جفت اور یہ طاق جو ہے یہ فارسی الفاظ ہے، ٹھیک ہے، اور انگلش میں اس کو کیا کہیں گے؟ ایون اور آڈ۔ دوسرا ورڈ کیا ہے یہاں پہ؟ وتر، اس کی قرات نا وتر بھی کی گئی ہے اور وتر بھی، دونوں طرح سے اس کو پڑھا گیا ہے، وتر بھی زیر کے ساتھ اور وتر بھی، ٹھیک ہے، دونوں سے۔ تو وتر کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ ایسی چیز کو کہتے ہیں جو دو سے تقسیم نہیں، جو ٹو سے ڈیوائڈ نہیں ہوتی۔ اب ٹو سے ڈیوائڈ نہیں ہوتی تو وہ کون سے نمبر ہوتے ہیں؟ آڈ نمبر، طاق آداد۔ اس سے پہلے بھی یہ ورڈ گزرا ہے، ولا یتیرکم اعمالکم، یعنی اللہ تمہارے اعمال کو کمی کرنے کے بھی معنی آتے ہیں، کم نہیں کرے گا، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ جفت اور طاق کی، اس کی بھی قسم کھائی جا رہی ہے، قسم ہے جفت اور طاق کی، ٹھیک ہے۔ اب یہ کیا ہے جفت اور طاق؟ اس کے بارے میں 36 اقوال ملتے ہیں، 36 آرا ہے، یعنی یہ شفع سے مراد کیا ہے، وتر سے مراد کیا ہے، کتنے آتے ہیں اس کے تعلق سے؟ 36 اس کے اقوال ہیں۔ لیکن جو زیادہ راجح ہے، جس کو آسانی سے سمجھا جا سکتا ہے، جو واضح ہے اور آسان ہے، وہ یہ ہے کہ ساری مخلوق جفت ہے اور اللہ تعالیٰ کی ذات وطر ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ حدیث میں کیا آتا ہے؟ حدیث میں آتا ہے ان اللہ وطر، بے شک اللہ تعالیٰ وطر ہے، یحب الوطر، اللہ تعالیٰ پسند بھی کرتا ہے وطر کو، ٹھیک ہے۔ فَأَوْتِرُوا یا اہل القرآن، تو آپ وطر پڑھو اے اہل قرآن، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ وطر ہے، یعنی اللہ تعالیٰ ایک ہے، ٹھیک ہے، اور اللہ تعالیٰ پسند بھی کرتا ہے وطر۔ دیکھیے تمام مخلوق کیا ہے؟ جوڑا ہے، قرآن میں آتا ہے، قرآن میں کیا آتا ہے؟ وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ، اور ہر چیز سے ہم نے پیدا کیا زوجین، جوڑے، لعلکم تذکرون، ہر چیز کو اللہ تعالیٰ نے جوڑوں میں پیدا کیا، اس لیے مخلوق کیا ہے؟ وہ جفت ہے، جوڑے میں ہے، اور اللہ تعالیٰ خالق کیا ہے؟
वित्र है, वाहिद है, यका है, ठीक है। अल्लाह ताला के नाम भी देखिए कैसे हैं, 99, 99, वो भी क्या है, एकम 100, ताक है, राइट। तो अल्लाह ताला देखिए वित्र को पसंद भी करते हैं। क्या है हदीस, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और इसे सुन्नत करार दिया है और फरमाया अल्लाह वित्र है यानी ताक है, एक है और वित्र को पसंद करता है। ए अहले कुरान तुम वित्र पढ़ा करो, ठीक है। तो अल्लाह ताला वित्र को पसंद करता है, ठीक है। यानी इबादत में ताक अदद इख्तियार करना बेहतर है। हुँ, जैसे हम इबादत में देखिए 33 मर्तबा सुभान अल्लाह, 33 मर्तबा अल्लाहू अकबर, ये सारे क्या है, 33 मर्तबा अल्लाहू अकबर, फिर अल्हम्दुलिल्लाह, फिर ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लहू, ये एक बार पढ़ते हैं। तो ये भी क्या है, ताक़ादात, ठीक है। ये भी वित्र है, ठीक। और 7 बार करना, 9 बार करना, 11 बार करना, ये भी क्या है, ये भी पसंदीदा है, ठीक है। हिजामा की डेट्स क्या है, सुन्नत के जो आते हैं 17, 19, 21, तो 21, 23, 25, ये देखिए शब कदर की भी जो कद्र लैलतुल कद्र जो फाइंड करना है, उनके भी क्या है, ताक़ आदाद में ताक़ आते हैं। 21, 23, 25, 27, 29, 27 को और ख़ास माना जाता है, राइट? तो अल्लाह ताला को पसंद है कि वित्र इख्तियार करो। हुँ, इसका मतलब ये नहीं है कि जुफ्त जो है, इवन जो है, वो अच्छी आदत नहीं है, नहीं। इसका मतलब ये है कि अगर जुफ्त और ताक़ में इख्तियार करना है, तो ताक़ को तरजीह देना चाहिए, ऑड नंबर को तरजीह देना चाहिए, ठीक है? अगर ऐसा मुमकिन नहीं है, तो जो भी मैसर हो, हुँ, अल्लाह का शुक्र अदा कर लेना चाहिए। लेकिन क्या है, ताक़ से मोहब्बत इसलिए होना चाहिए कि अल्लाह ताला ताक़ को पसंद करता है, ठीक है? हमारी पसंद और हमारी तरजीह वही होना चाहिए ना, जो अल्लाह ताला को पसंद हो, ठीक है? तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? वल फज्रि व लयालिन अश्र वश्शफ़इ वल वत्र, ठीक है? कसम है फजर की और 10 रातों की और जुफ्त और ताक़ रात। आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, वल लैली इज़ा यस्र, वल लैली और कसम है रात की, इज़ा जब, यस्र वो रुखसत होती है। कसम है रात की जब वो चल पड़े, यानी जब वो रुखसत होने लगे। यस्र किससे है? यस्र या सीन रा से नहीं। यस्र का रूट लेटर है सीन रा या, सरा यस्री, ठीक है। तो यस्री से या यहाँ पर हज़फ है, ठीक है। और सरा यस्री किसको कहते हैं? रात को चलना। कहाँ पर ये आया है? सुब्हान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही, तो वहाँ असरा जो है ना, ये भी रात के वक़्त सफ़र करने को आता है, ठीक। तो सीन रा या इसका मादा है, ठीक है। तो इससे एक और माने ये भी आते हैं कि चुपके से किसी काम का होना, क्योंकि रात में इंसान चुपके से काम करता है, छुप सकता है। इसी से देखिए उर्दू में कहते हैं ना सरायत कर जाना। सरायत करना मतलब क्या होता है? यानी किसी चीज़ का दूसरी चीज़ में खामोशी के साथ दाखिल हो जाना, एम्बेड हो जाना, सरायत कर जाना, है। तो ये भी उसी से आता है। तो रात भी क्या होती है? तारीक होती है, अंधेरा होता है, खामोशी होती है। तो इंसान को अक्सर पता नहीं होता, या पता नहीं चलता कि रात में से किस तरह से सुबह एकदम बाहर आ गई, राइट? वो भी एक चुपके से होता है अमल, ठीक है? अंधेरा था, मगर किस तरह से एकदम अचानक से दिन निकल जाता है। तो इंसान की भी ज़िंदगी में मुश्किलात आती हैं, लेकिन जब वो ख़त्म हो जाती है ना, तो वो भी आहिस्ता-आहिस्ता खामोशी से ख़त्म हो जाती है। अगर रात ख़त्म ही ना हो, तो इंसान क्या कर सकता है? रोशनी ला सकता है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अगर अल्लाह रात को हमेशा के लिए कायम कर दे, तो कौन है जो तुम्हारे पास रोशनी ले आए? क्या तुम सुनते नहीं, गौर नहीं करते? तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सबसे पहले तो फजर का ज़िक्र किया है, 10 रातों का ज़िक्र किया है, फिर जुफ्त और ताक रातों का, फिर रात के गुज़रने का ज़िक्र फरमा दिया। वल्लैलि इज़ा यस्र, और रात जबकि वो रुखसत होती है, उसकी भी कसम खाई जा रही है। तो ये भी इंसान देखता है किस तरह से रात रुखसत होती है। अल्लाह ताला उन चीज़ों की कसम खाते हैं जो हमको पता होती है, हम रोज़ नोटिस करते हैं। तो इन चीज़ों को भी गवाह बनाया जा रहा है। अब क्या फरमाया जा रहा है? हल फ़ी ज़ालिका क़स्मुल लिज़ी हिज्र, क्या इसमें किसी साहिब अक़ल के लिए कोई कसम है? क्या मतलब इसका? क्या अक़ल वालों के लिए कोई बड़ी कसम है इसमें? मतलब क्या है इसका? सबसे पहले हिज्र को समझते हैं। हिज्र का मतलब क्या है? हा जीम रा। हिज्र दरअसल क्या है? पत्थर है, ठीक है? पत्थर को कहते हैं ना हिज्र अस्वद, काला पत्थर, ठीक है? पत्थर क्या होता है?
पत्थर देखिए जहाँ भी रख दिया जाए ना, तो वो रोक लगा देता है। हुँ, चाहे पहाड़ हो, चट्टान हो, हुँ, बड़ा-सा पत्थर हो, अगर वो रास्ते में पड़ा है, तो वो क्या अलामत होती है? रुकावट की अलामत होती है या नहीं? और इसी तरह देखिए जो इधर-उधर गिरे हुए छोटे-छोटे पत्थर होते हैं, उनके टुकड़ों को भी अगर जमा करके एक दीवार बना ली जाए, तो वो दीवार भी क्या हो जाती है? एक रुकावट हो जाती है, हद हो जाती है ना? मसलन किसी का ओपन प्लॉट है, हुँ, वहाँ पर किसी ने दीवार बना ली, तो अब क्या हो गया? हद है, रुकावट बन गई, अब अंदर नहीं एंटर कर सकते, ठीक है? तो रुकावट के माने ये पत्थर की एक क्या है? ये अलामत को ज़ाहिर करता है, ठीक है? इसी तरह अक्ल भी इंसान को गलत कामों से रोकती है। अक्ल भी क्या करती है? एक हद बंदी करती है, ठीक है? तो यहाँ पर ज़ी हिज्र से मुराद क्या है? साहिब अक्ल, यानी अक्ल वाला इंसान, ठीक है? तो हिज्र का लफ्ज़ असल में ठोस, मज़बूत चीज़ के लिए भी इस्तेमाल होता है, हिफ़ाज़त के भी मायने में आता है, क्योंकि दीवारें भी क्या करती है? हिफ़ाज़त करती है। देखिए, हतीम जो होता है ना, उसको भी हिज्र कहते हैं। हतीम को कौन-सा हिज्र कहते हैं? हिज्र इस्माइल कहते हैं। एक तो हिज्र अस्वद भी है, लेकिन हतीम भी क्या है? एक दीवार छोटा-सा सेमी सर्कल बना दिया गया है। इसको असल में हिज्र इस्माइल कहते हैं। तो अब यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि क्या इसमें किसी साहब अक़ल के लिए कोई कसम है? अब ये तमाम जो कसम खाई गई हैं, क्या ये अक़ल वाले इंसान को ये कसम समझ में आती है? इस पर गौर व फ़िक्र करता है? इनसे सबक लेता है? ये जो कायनात में रोज़ाना जो तब्दीली होती है, इससे अक़ल वाला इंसान ही सबक लेता है, राइट? ज़ी हिज्र जो होता है ना, वही सबक ले सकता है इससे, ठीक है? तो इससे अल्लाह ताला यहाँ पर सवाल करके ये झिंझोड़ रहे हैं कि गौर करो, तुमको कुछ समझ में आता है इससे? देखिए कसम का मतलब क्या होता है? कसम दरअसल क्या है? शहादत है, गवाही। यानी इन चीज़ों को गवाह बनाकर कोई अहम बात समझाई जा रही है, ठीक है? तो क्या इन चीज़ों में हमको अल्लाह ताला की कुदरत की कोई निशानी नज़र आती है? क्या इनसे कोई सबक मिलता है? जिन चीज़ों की भी कसम खाई गई है, चाहे फजर हो, 10 रातें हो, हुँ, फिर जुफ्त और ताख रातें हो, या फिर रात वो गुज़रने लगे, अगर इन पर गौर किया जाए, तो क्या समझ में आता है? गौर करिए ज़रा, क्योंकि अल्लाह ताला पूछ रहे हैं कि साहब अक़ल के लिए कोई इसमें कसम है, तो गौर करिए। देखिए, सबसे अहम बात, पूरी कायनात इसमें मौजूद है। शफ़्क़ से क्या मुराद है? मख़लूक़, और वत्र से मुराद क्या है? अल्लाह ताला, ठीक है? तो पूरी कायनात इसमें आ गई। और फ़ज्र से क्या है मुराद? फ़ज्र जो है ना, एक तब्दीली को ज़ाहिर करती है। रात किस तरह से एकदम दिन में तब्दील हो गई। 10 रातें क्या ज़ाहिर करती हैं? बाबरकत औक़ात हैं, बाबरकत रात हैं, ठीक है? उनकी बरकत की तरफ, मुबारक होने की तरफ इशारा करती है। यानी अल्लाह ताला ने अहम चीज़ों को गवाह बनाकर एक बड़ी हकीकत की तरफ तवज्जो दिलाई है, और वो हकीकत क्या है? जिस तरह से रात के बाद दिन आता है, जिस तरह से फ़जर रोज़ाना आती है, जिस तरह रात गुज़र जाती है, उसी तरह से क़यामत भी ज़रूर आएगी। देखिए, जितनी भी मक्की सूरतें हैं ना, उनमें एक ही मज़मून बार-बार दोहराया जाता है, क़यामत आएगी। इंसान को अपने अमाल का जवाब देना होगा। तो यहाँ भी क्या है कि क़यामत ज़रूर आएगी, और फिर इंसान को हिसाब देना होगा। अब देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने बार ये लोगों को बताते थे ना कि अपने आप की तैयारी कर लो, अल्लाह ताला के सामने जवाब देना है, क़यामत की बात करते थे, हर वक़्त मौत की बात होती थी, है? लेकिन लोग किस तरह से मज़ाक उड़ाते थे। अब आप ज़रा सोचिए, अगर कोई इंसान हर वक़्त मौत की बात करता है, आखिरत की बात करता है, हर वक़्त आखिरत की बात, तो लोग क्या कहते हैं? इनको तो कोई और बात मिलती ही नहीं, ये तो बस यही बात कहते रहते हैं। लेकिन देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी किस तरह से नाउज़ुबिल्लाह वो अल्फ़ाज़ कहते थे, क्या-क्या इल्ज़ाम लगाते थे। लेकिन हकीकत क्या है कि आखिरत का जो ये याद है ना, ये अगर इंसान के दिल में एहसास हो जाए इसका, तो इंसान फिर सीधा रहता है, ठीक है? आखिरत के एहसास जो है, ये इंसान को सीधा रखता है।
جب انسان کے ذہن میں یہ بات ہو جائے نا एकदम فٹ کہ ایک دن مرنا ہے حساب دینا ہے تو پھر وہ اپنے اعمال پر نظر رکھتا ہے وہ فکر جو ہوتی ہے نا پھر انسان کو سونے نہیں دیتی غفلت میں نہیں رہنے دیتی وہ پھر فجر کو نظر انداز نہیں کر سکتا یہ مبارک دنوں کو نظر انداز نہیں کر سکتا ان کی قدر کرتا ہے اپنی زندگی میں ان کی اہمیت سمجھتا ہے کہ رات اس کے بعد فجر آتا ہے یہ ایک حقیقت یاد دلاتی ہے کہ رات ختم ہو گئی صبح آ گئی ہے اسی طرح موت کے بعد دوبارہ زندگی آئے گی اگر انسان رات کو نا یہ آیت پڑھ کے سو جائے کہ والفجر وليال عشر والشفع والوتر واللیل اذا یسر واللیل اذا یسر یہ رات جو ہے نا یہ رخصت ہونے لگی اس کی قسم تو صبح کو ضرور انسان یہ پڑھے گا الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور اللہ کا شکر ادا کرے گا کہ جس نے مجھے دوبارہ زندہ کیا اس کو ہر دن کی قدر رہے گی وہ اپنے وقت کو ضائع نہیں کرے گا اکثر ہم لوگ کیا کرتے ہیں وقت کو بے مقصد باتوں میں فضول کاموں میں ضائع کرتے ہیں کیوں کیوں کرتے ہیں اس طرح سے ہر دن کو ضائع کیوں کرتے ہیں کیونکہ ان کو یقین ہوتا ہے کہ کل پھر صبح ضرور آئے گی ان کو گارنٹی ہوتی ہے کہ ہم جس طرح سے آج زندہ ہوئے نا کل بھی پھر سے زندہ ہو جائے حالانکہ کسی کے پاس ضمانت نہیں گارنٹی نہیں اسی لیے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں واللیل اذا یسر قسم ہے رات کی جب وہ رخصت ہو جائے جیسے رات ختم ہوتی ہے صبح آتی ہے اسی طرح ایک دن دنیا کا اندھیرا بھی ختم ہو جائے گا قیامت کی صبح طلوع ہوگی یہاں پر دیکھیے ایک تو کائنات کا ذکر ہے پھر اور ایک چیز جس کا ذکر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں تاریخ کا ذکر دیکھیے پچھلے سورے میں بھی آیا تھا نا کہ اونٹ کو دیکھو آسمان کو دیکھو رات کو دیکھو دن کو دیکھو غور کرو افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت تو غور و فکر پر ابھارا گیا تھا اب یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ تاریخ پر غور و فکر کرنے کو کیا ہے الم ترا کیا نہیں تو ترا تم نے دیکھا کیفا کیسے کس طرح فعلا کیا ربو کا تیرے رب کس طرح کیا تیرے رب نے بھی آد کے ساتھ تم نے دیکھا نہیں کہ تمہارے رب نے آد کے ساتھ کیا ترا جو ہے نا یہ رایا سے را ہم الف اور یا رایا ٹھیک ہے رائے دیکھیے دیکھنے کے لیے بہت سارے الفاظ آتے ہیں جیسے پیچھے کی آیت میں کیا تھا افلا ینظرون نظرہ تھا نظرہ کے معنی کیا بتائی تھی میں اسٹیئر کرنا گھورنا بہت زیادہ غور سے دیکھنا رایا جو ہوتا ہے رعیت یہ بھی دیکھنا ہی ہوتا ہے دیکھیے جو عام دیکھنا ہوتا ہے وہ بصرہ رایا کیا ہوتا ہے دل سے دیکھنا ٹھیک ہے اب دل سے کیسے دیکھنا اس کو سمجھنا ٹھیک ہے جیسے ہم بولتے ہیں نا اچھا مجھے دکھ رہا ہے تم کیا بولنا چاہ رہے ہو مجھے سب دکھ رہا ہے آئی سی آئی سی آئی انڈرسٹوڈ تو اس دیکھنا کیا میننگ ہے یعنی میں سمجھ گیا تو رایا یا رویت قلبی دل سے عقل سے اس کو سمجھنا دل سے دیکھنا یہ مراد اور یہ جو دل سے دیکھنا ہوتا ہے نا یہ کب آتا ہے انسان کب دل سے دیکھتا ہے جب انسان کے پاس علم ہوتا ہے علم کے ساتھ دیکھنا یہ مراد ہے یعنی صرف کسی چیز کو دیکھ لینا کافی نہیں ہے بلکہ اس کو سمجھنا اس پر غور کرنا بھی ضروری ہے ٹھیک ہے تو انسان کے پاس جب علم آتا ہے تو دل میں نور بھی آتا ہے پھر دل اس کو صرف نہیں دیکھا بلکہ اس کو رویت قلبی سے دیکھا ٹھیک ہے جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ ماں کا زبن فؤاد ما رأى یعنی جو کچھ آنکھوں نے دیکھا دل نے اس کو جھٹلایا نہیں ٹھیک ہے اس کا مطلب کیا ہے کہ دل اور آنکھ دونوں نے اس کو دیکھا ان کی دونوں کی مکمل جو موافقت تھی تو جب انسان کے دل میں نور علم آتا ہے نا تو وہ پھر چیزوں کو گہرائی سے دیکھتا ہے مثلا دیکھیے عام انسان اگر ہاتھ کو دیکھے تو وہ صرف ہاتھ کو دیکھے گا 5 انگلیاں ہیں ایک چھوٹی ایک بڑی ہے ایک بہت چھوٹی ہے ان کا رنگ کیسا ہے ایسا دیکھ لے گا عام انسان خواتین اگر اپنے ہاتھوں کو دیکھیں گی تو وہ کچھ اور نظر سے دیکھیں گی ٹھیک ہے ڈاکٹر اگر ہاتھ کو دیکھے گا تو وہ یہ دیکھے گا کہ اس میں کوئی بیماری کی تو علامتیں نہیں ہیں اچھا ناخن اس میں خون کی کمی تو نہیں نظر آ رہی وہ الگ نظر سے دیکھتا ہے ماں بچے کے ہاتھ کو دیکھتی ہے تو کیا کہتی ہے ارے ہاتھ گندے ہو گئے چلو دھو لو ہاتھ یعنی ہر انسان اپنے اپنے علم کے مطابق دیکھتا ہے
तो अलम तरा में सिर्फ आंखों से देखना नहीं है, बल्कि क्या है, दिल से देखना। गौर करो, देखो, क्या तुम जानते हो, तुमने गौर नहीं किया? ठीक है। देखिए, अगर देखना मुराद होता तो यहाँ पे आद का जिक्र है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, क्या नहीं तुमने देखा कि कैसे तेरे रब ने किया आद के साथ। तो आद को तो हमने नहीं देखा। हम्म, कहाँ देखे हम आद? आंखों से थोड़ी देखी। तो यहाँ पर मुराद आंखों से देखना नहीं है, बल्कि जानना, समझना है। क्या तुमने कौमे आद के अंजाम पर गौर नहीं किया? ये मुराद। देखिए, आद का कितने बार जिक्र आता है। ये आई थिंक लास्ट बार है इस, ठीक है, कुरान में भी और इस बारे में। कितने बार आद का जिक्र आता है, हाँ, समूद का जिक्र आता है। लेकिन अभी तक हमको ये भी पता नहीं है कि आद में कौन से रसूल आए थे और समूद में कौन से आए। इतने बार जिक्र होने के बावजूद ये आद क्या है, समूद क्या है। लेकिन ये बोलने आता है हमको कि रिपीटेशन क्यों होता है, इतना बार बार क्यों आता है। तो ये जो आद है ना, आद दरअसल ये यमन की तरफ भेजे गए थे, ठीक है। यमन के इलाके में ये आबाद थे। और आद जो है, ये कौम का नाम है। इनकी तरफ जो रसूल आए थे वो कौन से थे? हजरत हूद अलैहिस्सलाम, ठीक है। और हूद अलैहिस्सलाम, ये कहा जाता है कि नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से तीसरी नस्ल में से, ठीक है। तूफान नूह के बाद जो बड़ी ताकतवर कौम थी ना, वो आद थी। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, अलम तरा कैफा फअल रब्बुका बिआद, क्या तुमने गौर नहीं किया, हम्म, किस तरह से किया तेरे रब ने आद के साथ। यानी वो इतने ताकतवर थे, तुमने गौर नहीं किया उनका क्या मामला हुआ। और कैसे थे वो आद? इरमा जातिल इमाद, इरम थे, जातिल इमाद जो सुतूनों वाले थे, ऊंचे सुतूनों वाले, आधे इरम के साथ, ठीक है। यानी वो इरम के लोग थे और बुलंद सुतूनों वाले, इमारतों वाले। उनकी इमारतें जो थी वो बहुत ऊंची थी, मजबूत सुतूनों पर कायम थी। अब इरम क्या है ये, ठीक है। कौम आद जो है ना, उसका दूसरा नाम इरम, ठीक है। बाज लोग आद के नाम से जानते हैं, बाज लोग इरम के नाम से इनको जानते हैं, ठीक है। अब इनको इरम क्यों कहा गया, इसके बारे में भी कई एक आ रहा है। सबसे पहले तो इरम के जो लफ्जी माने हैं ना, इरम, हमजा रा मीम, नाम भी रखते हैं ना, इरम इरम। तो इरम के माने होते हैं पत्थरों से बनाया हुआ निशान या बुलंद सुतून, ठीक है। इरम किसको कहते हैं? अभी कुछ पिक्चर्स मैंने डाउनलोड की थी, सुतून को, ठीक है। बड़े बड़े जो पिलर होते हैं ना, बड़े बड़े, जैसे देखिए मेट्रोज वगैरह के लिए बहुत ऊंचे ऊंचे सुतून बनाते हैं। ये तो कुछ भी नहीं, ये लोग तो बहुत बड़े बड़े सुतून बनाते हैं। तो इरम के जो लफ्जी माने, जो डिक्शनरी माने आते हैं, वो क्या है? पत्थरों से बनाया हुआ निशान या बुलंद सुतून, ठीक है। तो ये लोग जो थे ना, ये पत्थरों की बड़ी बड़ी इमारतें बनाते थे, बड़े बड़े सुतून बनाते थे, ठीक है। बड़े बड़े पिलर्स, सुतून होते थे, ठीक है। उन सुतूनों पे भी नक्शो निगार वगैरह करते थे, कार्विंग भी करते थे, ठीक है। तो ये इरम के माने, तो इसलिए भी इनको इरम कहा जाता है। दूसरा एक माने इसके इरम के, ये शहर का नाम था, ठीक है। इरम एक शहर का नाम था, यानी कौम आद उस शहर में आबाद थी, इरम शहर, इसलिए इनको इरम वाले कहें। तीसरा, इसका माने इरम क्यों है, तो ये किसी कबीले या नस्ल का नाम था। यानी बास के नजदीक इरम उस कौम के जद्दे अमजद का नाम था। जद्दे अमजद क्या होता है? दादा परदादा जो होते हैं ना, तो उनमें किसी का नाम था इरम। तो ये इरम की औलाद थे, इसलिए इनको इरम कहा, ठीक है। एक राय ये भी है कि इरम उस कौम के हुक्मरान जो होते हैं, यानी खानदान का नाम था। जो हुक्मरान कौम कौम थी, जो हुकूमत कर रही थी ना, उनका जो खानदान था ना, उनका भी नाम इरम है, ये बताया जाता है। यानी उतब का जो हुकूमत करता है। तो बहरहाल किसी ना किसी वजह से ये कौम है आद जो है, ये इरम के नाम से भी मशहूर थी। अब यहाँ पे अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि इरम जातिल इमाद, यानी ये इरम इमाद ऊंचे सुतूनों वाले थे, ठीक है। बड़े बड़े पिलर, सुतूनों वाली इमारतें बनाते थे, बुलंद इमारतें। और इनके जो हाइट्स थे ना, ये लोगों के कौम आद के बहुत ऊंचे ऊंचे थे। खुद भी जिस्मानी ताकत रखते थे, बहुत लंबे चौड़े थे, ऊंचे कद के थे, मजबूत जिस्म वाले थे। जैसे ये खुद को क्या कहते थे? ये कहते थे, वखालू, वो कहते थे, मन अशदु मिन्ना कुव्वतन,
ہم سے قوت میں کون زیادہ سخت؟ کوئی ہے سخت زیادہ؟ ہم ایسی طاقتور ہیں کہ ہم سے زیادہ کوئی ہے ہی نہیں قوت میں. پھر یہاں بھی کیا فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ التی، وہ جو لم یخلق، نہیں پیدا کیے گئے، مثلھا، ان کے جیسے، فی البلاد، شہروں میں، ملکوں میں، جن کے مانند کوئی قوم ملکوں میں پیدا نہیں کی گئی. یعنی ایسی طاقتور اور عظیم قوم دنیا کے شہروں میں پیدا ہی نہیں کی گئی. اس کے باوجود دیکھیے اتنے طاقتور تھے، اللہ تعالیٰ نے اتنی نعمتوں سے ان کو نوازا تھا، لیکن اللہ کی نافرمانی کی، تکبر کیا، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں عبرتناک انجام سے دوچار کر دیا. یہ وہ قوم تھی جو کہتی تھی من اشد منا قوت، ہم سے زیادہ طاقتور کون ہے بتاؤ. لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو کیسا مٹا دیا، کوئی نہیں بچا. تو کیا سمجھ میں آتا ہے اس سے؟ غرور، تکبر، نافرمانی اگر ہے تو انجام کیا ہوگا سامنے موجود. تو ان کا بھی کیا تھا، بہت زیادہ، ہاں، ان کو کس طرح سے عذاب آیا تھا، سورہ حاقہ میں آتا ہے، اس کو اللہ نے 7 رات اور 8 دن ان کی بیخ کنی کے لیے ان پر مسلط رکھا، یعنی کنٹینیوس ان پر ہوا بھیجی. ٹھیک ہے، کتنے دن؟ 7 راتیں اور 8 دن. تم دیکھتے کہ وہ وہاں اس طرح پچھاڑے پڑے ہیں گویا کے کھجوروں کے کھوکھلے تن، کأنہم اعجاز نخل خاویہ. گرے ہوئے کھجور کے تنے کس طرح سے نظر آتے ہیں، کیونکہ لمبے لمبے تھے نا، اس طرح سے یہ دکھ رہے تھے. سورہ اسراء میں بھی آتا ہے، اور جب ہم کسی بستی کو ہلاک کرنا چاہتے ہیں تو ہم اس کے خوشحالوں کو امر کر دیتے ہیں تو وہ اس میں خوب ادھم مچاتے ہیں، بس ان پر بات پوری ہو جاتی ہے، پھر ہم اس کو یک پل میں نیست، یعنی ایک دم ہی نیست و نابود کر دیتے ہیں. فدمرناها تدمیرا. تو یہ بھی کیسے بجھ کر رہ گئے. اتنا زیادہ ان کو اللہ تعالیٰ نے نوازا تھا، اتنے بڑے بڑے گھر بناتے تھے، لیکن کچھ بھی نہیں بچا ان کا. جیسے یہاں پہ دیکھیں ابھی کھنڈرات نظر آتے ہیں، وہاں پر کوئی مخلوق ابھی جا کر بستی بھی نہیں، وہاں پر اب بھی وہ عذاب کے آثار نظر آتے ہیں. اگر کوئی جانور کو ادھر زبردستی بھیجا جائے نا، وہ بھی واپس آ جاتا ہے. فی البلاد جو ہے، شہر کے لیے بہت سارے الفاظ آتے ہیں، جیسے مدینہ بھی شہر کو کہتے ہیں، مصر بھی شہر کو کہتے ہیں. بلد وہ شہر ہوتا ہے جس کی حد بندی ہوتی ہے، یعنی جس کی باؤنڈریز ڈیفائنڈ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، جس کو گھیر لیا جاتا ہے نا، جس کی باؤنڈریز اتنی ہیں، اس کو کہتے ہیں بلد. وہ شہر جس کی حد بندی مقرر، باؤنڈریز مقرر. ٹھیک ہے. مدینہ کون سا شہر ہوتا ہے؟ مدینہ وہ شہر جہاں پر لوگ رہتے ہیں اصول اور قاعدے کے ساتھ، یعنی رولز اور ریگولیشن کو فالو کرتے ہیں اور وہاں پر لوگ رہ رہے ہیں، اس کو کہتے ہیں مدینہ. مصر کس کو کہتے ہیں؟ مصر یعنی ایجپٹ نے. ٹھیک ہے، نکیرہ کے ساتھ، مصرن. ٹھیک ہے، مصرن دیوار سے گھیرا ہوا شہر. ٹھیک ہے، فصیل والا، فصیل وال، جس میں دیوار ہوتی ہے، دیواروں کے ساتھ پہلے گھیر لیتے تھے شہروں کو، تو اس کو کہتے ہیں مصر. ٹھیک ہے، تو یہاں پر کون سا شہر کہا گیا ہے؟ بلاد، یعنی ایسا شہر تھا وہ جس کی باؤنڈریز کو ڈیفائن کیا گیا تھا، مضبوط اس کے بارڈرز تھے، اس کے باؤنڈریز تھے، فورٹیفائڈ ایک دم. اسی لیے کہتے تھے نا کہ ہم سے مضبوط کون، من اشد منا ہوا. لیکن وہ بھی کیا ہو گئے، بچے نہیں. اسی طرح ایک اور قوم بھی کون ہے؟ سمود. وَثَمُودَ الَّذِينَ جَابُوا الصَّخْرَ بِالْوَادِ، اور سمود الذین، وہ لوگ، جابو جنہوں نے تراشا، کس کو؟ الصخرہ، چٹانوں کو، بالواد، وادی میں. اور سمود کے ساتھ بھی جنہوں نے وادی میں چٹانیں تراشی تھی. سمود کے ساتھ بھی کیا ہوا تھا؟ ان کا بھی یہی انجام ہوا تھا. اب یہ کیا کرتے تھے؟ جابو، جابو دیکھیے، جیب، جے جیم یا با، جیب اردو میں بولتے ہیں نا جیب. جیب کس کو ہوتا ہے؟ خمیز کو جیب ہوتا ہے. تو جیب دراصل کیا ہوتا ہے؟ جیب میں سوراخ ہوتا ہے نا. ٹھیک ہے، تو سوراخ کرنا، کاٹنا، یہ مراد ہے جابو. کاٹنا، تراشنا، شگاف کرنا. ٹھیک ہے، اور صخر سے مراد کیا ہے؟ سخت چٹان، بہت بڑا مضبوط پتھر، چٹان جیسے ہوتے. تنہی تونا بھی آتا ہے نا، وہ باریک نقش و نگار کرنا، تراشنا، اس کے لیے آتا ہے. تو یہ لوگ کیا کرتے تھے؟ زرخیز وادیوں میں رہتے تھے، بیل واد. ٹھیک ہے، اور وہاں پر
وادی دراصل نا یہ جو اردو میں وادی بولتے ہیں ویسے نہیں ہے، وادی عربی میں کہتے ہیں جہاں پر پانی جمع ہوتا ہے، وادی اس جگہ کو کہتے ہیں جہاں پر کھیتی باڑی ممکن ہے. تو یہ بہت خوشحال قوم تھی، بہت ترقی یافتہ قوم تھی، ٹھیک ہے. ان کے پاس اتنا زیادہ اریگیشن کا بھی سسٹم تھا. انہوں نے چٹانوں میں گھر بنائے تھے اپنے. اب آپ سوچئے چٹانوں میں گھر بنانا، یعنی پہاڑ کو تراشنا کتنا مشکل ہوتا ہے. کوئی ڈرل مشین نہیں، کوئی مشینری نہیں. کس طرح سے کرتے تھے؟ مین پاور، ہاتھوں سے کرتے تھے. اب آپ سوچئے کتنے مضبوط لوگ تھے، سوراخ کر دیتے تھے ایک دم، رائٹ. تو اتنی ترقی یافتہ خوشحال قوم تھی، مگر انہوں نے بھی سرکشی کی تو کیا ہوا ان کا حال؟ ہلاک ہوئے. ٹھیک ہے. تو یہ ان کی کچھ تصاویر ہیں. ٹھیک ہے. پھر کیا ہوتا ہے؟ تو سمود الذین جابوا الصخر بالواد، اسی طرح ایک اور سرکش، وہ فرعون ذی الاوتاد، اور فرعون اوتاد والا، میخوں والا تھا. اوتاد کس کی جمع ہے؟ وتد کی. واو تا دا. وتد کس کو کہتے ہیں؟ کیلے کو، کھونٹے کو. ٹھیک ہے، پیگ. تو اس کو فرعون کو ذی الاوتاد کیوں کہا جاتا تھا؟ سب سے پہلی وجہ تو یہ تھی کہ اس کی فوجی طاقت بہت زیادہ تھی، آرمیز بہت تھے اس کے پاس، سولجرز بہت تھے، بڑی بڑی فوجیں تھیں. اب وہ فوجیں جہاں بھی جاتی نا وہاں پر خیمے لگا دیتے. ٹھیک ہے. اب خیمے لگانے کے لیے اس کو کھونٹا جاتا ہے، اس کو گاڑتے ہیں. تو اس کی بھی فوجیں کیا ہوتی تھی؟ وہ قلعے کھونٹتی تھی. ٹھیک ہے، وتد کھونٹے وغیرہ لگاتی تھی. دوسری ایک وجہ اس کو ذی الاوتاد کہنے کی یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ یہ لوگوں کو سولی دیتا تھا. ٹھیک ہے، لوگوں کے ہاتھ پاؤں میں کیل ٹھونکتا تھا. جادوگروں کو بھی اس نے دھمکی دی تھی. اور روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ حضرت آسیہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ اس نے یہی ظلم کیا، ان کے ہاتھ میں پیر میں کیل ٹھوک دی. تو جیسے ہوتا ہے نا، جیسے دکھایا جاتا ہے نعوذ باللہ عیسیٰ علیہ السلام کا وہ کروسیفائی بنا کے اس کو کیل ٹھوک کے، ٹھیک ہے، ویسے وہ سزا دیتا تھا. تو اسی لیے اس کو ذی الاوتاد بھی کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ جو ذی الاوتاد ہے یہ طاقت کی بھی علامت ہے. جو ایجپٹ کے جو بادشاہ تھے نا، ان کے جو، اگر آپ آج بھی دیکھیں گے نا، ان کے جو مجسمے ہیں، ان کے جو اسٹیچوز وغیرہ ہیں نا، ان کے ہاتھوں میں ایک عصا ہوتا ہے اور ایک ہتھوڑا ہوتا ہے. تو یہ دراصل کیا ہے؟ یہ ایک اقتدار اور طاقت کی علامت ہے. یہاں پہ ایک قلعہ کچھ تو بھی ہے، ایک ہتھوڑا. یہاں پہ دیکھیے تھوڑا یہ کارو کیا ہوا ہے، ایک میں ایک عصا ہے، اسٹاف ہے، اور ایک میں قلعہ ہے. ٹھیک ہے. تو یہ بھی کیا تھا؟ یہ ایسے جہاں جاتے تھے وہاں پر خیمے لگا دیتے تھے. تو ایک تو اس لیے بہت زیادہ فوجیں تھی، جہاں جاتے خیمے ڈالتے، سولی پر بھی دیتا تو کیل وغیرہ ٹھونکتا تھا. ٹھیک ہے. اور پھر یہ بادشاہوں کا ایک علامت، طاقت کی علامت تھی. تو اس لیے ان کو کیا کہا جاتا؟ ذی الاوتاد. وفرعون ذی الاوتاد. ان سب نے مل کر کیا کیا؟ ان سب کا مشترکہ انجام ہوا. الذین طغوا فی البلاد، وہ جنہوں نے طغوا سرکشی کی، فی البلاد شہروں میں. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے دنیا میں، ملکوں میں، شہروں میں بہت فساد مچایا، بہت سرکشی کی. طغوا کے دیکھیے کہیں آپ کو تو غین واو روٹ لیٹر ملیں گے، کہیں تو غین یا، دونوں طرح سے آتے ہیں. ٹھیک ہے. کیا میننگ ہوتا ہے اس کے؟ سرکشی کرنا، یعنی حد سے تجاوز کرنا. تو جب انسان طاقت پر غرور کرتا ہے، حق کو رد کرتا ہے، ظلم پھیلاتا ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ طغیان. الذین طغوا فی البلاد. ٹھیک ہے. تو یہ حد سے بڑے ہوئے تھے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی، اللہ کو بھول گئے تھے. اور کیا کیے؟ فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادَ. فَأَكْثَرُوا پھر کثرت سے کیا، فیہا ان میں، الفساد فساد، ان میں پھر بہت فساد پھیلایا، ظلم کیا، نا انصافی کی، لوگوں کو دبایا. ٹھیک ہے. اکثرو دیکھیے، کسورت ایک آتا ہے، کسورا زیادہ، اکثرو اس میں تفضیل، بہت زیادہ پھیلایا. تو کیا ہوا پھر؟ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ فَصَبَّ عَلَيْهِمْ رَبُّكَ صَوْتَ عَذَابٍ. فَصَبَّ تو ڈال دیا، انڈیل دیا، علیہم ان پر، ربک تیرے رب نے، سوتا کوڑا، عذاب کا، عذاب کا کوڑا پھر اللہ تعالیٰ نے ان پر برسایا. صبا کیا ہوتا ہے؟ انڈیل دینا. انڈیل دینا مطلب کیا؟ دیکھیے ایک ہوتا ہے افرغ علینا، اوپر سے ڈال دینا، جیسے جگ سے گلاس میں پانی ڈال دینا. ٹھیک ہے.
تو گلاس پورا فل ہو گیا اور بہ رہا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اوپر سے ڈالنا، پور کرنا، ٹھیک ہے. صبا کیا ہوتا ہے؟ پوری بکیٹ کے بکیٹ انڈیل دینا، پورا عذاب اس کے اوپر چھا جاتا. ٹھیک ہے. فرعون پر کس طرح سے عذاب آیا تھا؟ پورا ایک دم چھا گیا تھا، وہ پانی پورا صبا ہو گیا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب کا ایسا کوڑا برسایا کہ وہ ایک دم کیا تھا؟ انڈیل دیا گیا. تو قوم عاد کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ تیز آندھی سے ہلاک ہوئے. قوم سمود ایک چیخ، زلزلہ. تو اس طرح، اور فرعون کا وہ ڈبو دیے. تو کیا ہے؟ فصب علیہم ربک سوط عذاب. تو یہ تمام چیزیں ان کے ساتھ ہوئی. ان ربک لبالمرصاد، ان بے شک ربک تیرا رب، لا یقینا بالمرصاد گھات میں، بے شک آپ کا رب مجرموں کی گھات میں. مرصاد کس سے؟ رصد سے. اور مرصاد ظرف یعنی گھات، یعنی کہ رصد کی جگہ. ٹھیک ہے. دیکھیے مرصاد ہوتا ہے جہاں پر چھپ کر بیٹھا جاتا ہے. جیسے شیر اپنے شکار کو دیکھ رہا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ ہرن کی طرف دیکھ رہا ہے، ویٹ کر رہا ہے کہ کون سا ایسا موقع ہے کہ میں اس کو بس ایمبوش کروں، اس کے اوپر اٹیک کروں. تو یہ ہوتا ہے مرصاد، گھات. تو اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ یہ مجرموں کے لیے اللہ تعالیٰ گھات میں ہے. دیکھیں تاریخ کے جو واقعات بیان کیے جاتے ہیں وہ کیوں بیان کیے جاتے ہیں؟ تاریخ جو سنائی جاتی ہے کس لیے ہوتی ہے؟ ہم بھی تاریخ پڑھتے ہیں، ہر قوم کی تاریخ ہوتی ہے. ہسٹری جس کو کہتے ہیں، ہم کو بھی وہ رہتا ہے نا، ایک سبجیکٹ رہتا ہے اسکول میں. ہر ایک کی تاریخ الگ ہوتی ہے. جیسے انڈیا کی تاریخ جو ہم کو پڑھائی جاتی ہے وہ الگ ہوتی ہے. دوسرے کنٹری جائیں گے، امریکہ کی، اس کی تاریخ الگ ہوتی ہے. ہر کنٹری کی اپنی ایک تاریخ ہوتی ہے، ہسٹری ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور تاریخ کیوں بتائی جاتی ہے؟ تاکہ لوگ اپنے پرانے ان جو لوگوں نے سیکریفائس کیا ہے ان کو جانے، ان کی طرف دلچسپی ہے. ٹھیک ہے. یہ ہماری تاریخ ہے، ایسے ہوا تھا ہماری طرف، تو وہ تاریخ کو بتایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اب قرآن میں بھی بہت سارے واقعات بیان کیے جاتے ہیں، قوموں کا ذکر آتا ہے. اب عرب لوگ تو جانتے تھے ان کو، وہیں سے وہ گزرتے تھے، ان کے قوم عاد، سمود، تمام جگہوں سے، لیکن غور و فکر نہیں کرتے. ٹھیک ہے. یہ کس طرح سے ایک دم سیویلائز لوگ تھے، طاقتور لوگ تھے، ترقی یافتہ لوگ تھے، لیکن ان کا انجام کیا ہوا اس پر غور و فکر نہیں کرتے. تو دو چیزیں ہیں، دو بنیادی وجوہات ہے زوال کی، ایک تکبر اور دوسرا حق کو رد کرنا. ٹھیک ہے. ظلم فساد کرنا، لوگوں کو دبانا. ٹھیک ہے. فاکثروا فیہا الفساد. پھر اللہ تعالیٰ کی بھی سنت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ جب کسی قوم کو تباہ کرنا چاہتے ہیں تو پھر وہ آتا ہے نا قرآن میں کہ وہاں اس کے خوشحال جو ایلیٹ لوگ ہوتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ پھر ڈھیل دیتے ہیں، پھر وہ جب نافرمانی میں بڑھ جاتے ہیں تو پھر عذاب آ جاتا ہے. وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. تو وہاں کے خوشحال لوگوں کو اللہ تعالیٰ پھر کیا کرتے ہیں؟ ڈھیل دیتے ہیں، پھر وہ نافرمانی میں بڑھ جاتے ہیں، پھر عذاب آ جاتا ہے. تو یہاں بھی اللہ تعالیٰ یہ تمام واقعات کو بیان کر کے ہم سب کو غور و فکر پر، پونڈر، ریفلیکٹ کرنے پر ابھار رہے ہیں کہ ظلم کرو گے، فساد کرو گے، حق کا انکار کرو گے تو یہی انجام ہوگا. ٹھیک ہے. دولت انسان کے پاس ہمیشہ نہیں رہتی، طاقت انسان کے پاس ہمیشہ نہیں رہتی. ٹھیک ہے. جو ظلم کرتا ہے نا وہ مرنے سے پہلے اپنا انجام دنیا میں بھی دیکھ لیتا ہے. اور انجام تو سامنے ہے ہی، آج سمندر فرعون کا. چلیے انشاءاللہ ہم اس کے آگے کا کر دیتے ہیں. درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم علی اشرفی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ. اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجۃ یا رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق
وتواصوا بالصبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔